क्या मुफ्ती साहब किसी परेशानी में हैं? जेल के अंदर मुफ्ती साहब को कोई परेशान कर रहा है? किस हाल में है मुफ्ती साहब? और कौन कह रहा है कि मैं मुफ्ती साहब के लिए कुछ भी कर सकता हूँ? हाँ मेरे अजीज़ों, इस रिपोर्ट में आपको मुकम्मल जानकारी देने वाला हूँ। बने रहना, वीडियो को छोड़कर मत जाना। अस्सलाम वालेकुम, मैं आपका भाई मोहम्मद सलमान रज़ा कादरी और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल सलमान रज़ा ऑफिशियल। कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह मैं खैरियत से हूँ और उम्मीद करता हूँ आप भी खैरियत से होंगे। अल्लाह आपको खुश रखे, अल्लाह आपकी नेक जायज़ तमन्नाओं को पूरा करे, अल्लाह आपको हर आने वाली परेशानी से महफूज रखे, अल्लाह आपको शाद व आबाद रखे मेरे अजीज़ों, आमीन कहें। मैं मुफ्ती सलमान अज़हरी साहब से रिलेटेड एक छोटी सी खबर आपको देने के लिए जा रहा हूँ और एक बहुत बड़ी खबर आपको देने के लिए जा रहा हूँ, क्योंकि आजकल ऐसे मुसलमान भी हैं मेरे अजीज़ों इस हिंदुस्तान के अंदर जो एक आशिक़ रसूल के लिए इतना कुछ करने को तैयार है। क्या करने को तैयार है? अभी आपको कुछ दिखाने वाला हूँ, तो देख के जाना, सुन के भी जाना, देख के भी जाना। हाँ मेरे अजीज़ों, देखिए मैं रोज़ाना आपको अपडेट देता हूँ, मुफ्ती सलमान अज़हरी साहब से रिलेटेड देता हूँ या किसी और चीज़ से कोई अपडेट आती तो वो मैं आपको देता हूँ। प्लस आपको मैं कलाम भी सुनाता हूँ। आपको मैं जो कलाम सुनाता हूँ अल्हम्दुलिल्लाह उस आवाज़ को, उन कलामों को आप लोग पसंद करते हैं। जज़ाकल्लाहु खैरा, दिल से शुक्रिया आपका। तो जो मेरा भाई या जो मेरी बहन हमारे चैनल पर पहली बार आए हों तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन का बटन दबा देना। इससे ये होगा आप हमसे जुड़ जाएंगे और आपको अच्छे अच्छे कलाम सुनने के लिए मिलते रहेंगे, आपको मुफ्ती साहब की सही अपडेट मिलती रहेगी और आपको अल्हम्दुलिल्लाह जो भी खबर यहाँ मिलेगी वो सच्ची मिलेगी इंशाअल्लाह ताला। आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं आपको बता दूँ मुफ्ती साहब के बारे में, उसके बाद मैं बताऊँगा उस भाई के बारे में जिसने एक ऐसी, चलिए मैं आपको दिखा दूंगा खुद ही, ऐसी कमेंट करके उसने दिल जीत लिया अल्हम्दुलिल्लाह। पहले मुफ्ती साहब के बारे में जान लीजिए। मुफ्ती साहब गुजरात की जेल में है मेरे अजीज़ों, और हमारे जो वकील हैं, एडवोकेट्स हैं, अल्हम्दुलिल्लाह वो काफ़ी मेहनतें कर रहे हैं। बस दुआ करें अल्लाह उनकी मेहनतों को कबूल कर ले, अल्लाह उनकी मेहनतों को ज़ाया ना करे, मौला उनकी मेहनतों को कबूल करके उनको आसानी कर दे, मौला उनको आसानी कर दे। आप लोग हमेशा हर वक्त मुफ्ती सलमान अज़हरी साहब के लिए दुआ करते रहें। बता दूं आपको कि मुफ्ती साहब बिल्कुल ठीक हैं, कोई परेशानी नहीं है, जिस हाल में है वो अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का लाख लाख शुक्र है इंशाअल्लाह। और मुफ्ती साहब से रिलेटेड कोई अच्छी अपडेट जैसे ही आएगी मेरे अजीज़ों मैं आपको बता दूंगा। फिलहाल कुछ भाई पूछ रहे थे कि मुफ्ती साहब ठीक हैं, किस हाल में है, कोई उनको परेशानी तो नहीं है जेल के अंदर? अल्हम्दुलिल्लाह बस अब दुआ करते रहें मेरे अजीज़ों, रोज़ाना दुआ के लिए ही हम आपसे कह रहे हैं। अभी जाना नहीं वीडियो को छोड़ के। एक मैं कमेंट अपने भाई की आपको दिखाता हूँ कि हम मुफ्ती साहब के लिए कुछ भी कर सकते हैं। क्या कर सकते हैं? कमेंट देखते ही आपका दिल खुश हो जाएगा। भाई ने लिखा है और इनका नाम भी आईडी का नहीं है, लेकिन आप देख सकते हैं स्क्रीन पर कि भाई अगर किसी तरह की मदद चाहिए तो हम ईद में कपड़े नहीं पहनेंगे, कपड़े नहीं बनाएंगे, मगर आशिक़ रसूल के लिए जान माल से हम तैयार हैं। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। ये होती है एक आशिक़ रसूल से मोहब्बत करने वाले की पहचान, क्योंकि ये भी एक आशिक़ रसूल है। हाँ मेरे अजीज़ों, जिसने भी ये कमेंट की है आईडी पर नाम नहीं था मेरे अजीज़, मैं आपको बताना ये चाह रहा हूँ कि मुफ्ती सलमान अज़हरी साहब एक सच्चे आशिक़ रसूल हैं, जिनसे लोग बेपनाह मोहब्बत करते हैं। इंडिया के अंदर भी करते हैं, इंडिया के बाहर भी, हर देश में उनके चाहने वाले हैं मेरे अजीज़ों। उनके लिए दिल की गहराई से दुआ करते रहे मेरे अजीज़ कि अल्लाह जल्द से जल्द आसानी फरमाए और उनको रिहाई अता फरमाए, आमीन कहें मेरे अजीज़ों। एक कमेंट और आई उसी वक्त मेरे पास, उन्होंने लिखा, आप स्क्रीन पर देख सकते हैं कि आप मुफ्ती साहब की याद दिलाते रहिए वरना लोग भूल जाएंगे। लोग भूलेंगे तो नहीं, खैर इंशाल्लाह, लेकिन मैं मुफ्ती साहब से रिलेटेड जो अपडेट सही आएगी वो आपको बताऊंगा। दूसरी बात यह है कि सोशल मीडिया पर बहुत सारे लोग ऐसे भी बैठे हैं मेरे अजीज़ों, मैं सबको नहीं कहता, कि कुछ लोग बेपनाह झूठ फैलाते हैं। अल्लाह उनको हिदायत नसीब फरमाए। मुफ्ती साहब की याद इंशाल्लाह दिलाता रहूँगा, चाहे मैं उनका बयान ही आपको सुनवाऊँगा इंशाल्लाह आने वाले टाइम में। उनके बयान आपको ऐसे ऐसे बयान सुनवाऊँगा जिनसे कि लोगों की इस्लाह हुई है, बहुत से लोगों ने तौबा की है। मेरे अजीज़ों एक हदीस, अल्लाह के नबी प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की एक प्यारी हदीस मैं आपको सुना रहा हूँ, इसको सुन लीजिए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, जो नबी ने फरमा दिया वो हक़ है, सच है। दुनिया इधर से उधर हो सकती है, लेकिन नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का फरमान कभी भी टल नहीं सकता। प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि जो चाहता हो कि उसके रिस्क में बरकत हो, ध्यान से सुनना, अब वीडियो को स्किप मत करना। नबी फरमा रहे हैं कि जो चाहता हो कि उसके रिस्क में बरकत हो और उसकी उम्र लंबी हो तो वो अपने रिश्तेदारों से नेक सलूक करे। सुभान अल्लाह। कौन फरमा रहे हैं? प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमा दिया मेरे अजीज़ों। और जो प्यारे नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के फरमान को झुटलाए वो काफिर हो जाएगा, उसका ठिकाना फिर पता नहीं कहाँ है मेरे अज़ीज़ों। हाँ, तो आप जो है नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान को फॉलो करें, उस पर अमल करें।
نبی فرما رہے ہیں کہ جو چاہتا ہو کہ اس کے رزق میں برکت ہو، اس کی عمر لمبی ہو، تو وہ اپنے رشتہ داروں کے ساتھ میں حسن سلوک کرے، ان کے ساتھ میں نیک سلوک کرے، نیک سلوک کرو اپنے رشتہ داروں کے ساتھ میں۔ اب رشتہ دار کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ خالہ، پھوپھی، ماموں، موانی، نہیں، رشتہ دار کا مطلب ہوتا ہے جس سے تمہارا کچھ رشتہ ہو، بھائی ہے تمہارا، تمہاری بہن ہے، تمہاری امی ہے، تمہارے ابو ہیں، تمہاری بیوی ہے، تمہارے بچے ہیں، وہ تمہارے رشتہ دار ہیں، مطلب وہ تمہارے رشتہ دار ہیں۔ اس کا مطلب یہ نہیں کہ خالہ کو کہہ رہے ہیں یا دور کے رشتہ داروں کو کہہ رہے ہیں، یہ قریب کے بھی آپ کے رشتہ دار ہیں، دور کے ہوں یا قریب کے ہوں، آپ اپنے رشتہ داروں سے حسن سلوک کرو، نبی فرما رہے ہیں، تو رزق میں برکت ہوگی، عمر لمبی ہوگی انشاءاللہ۔ اب میں آپ کے سامنے ایک کلام پیش کرتا ہوں، ایم پی سے ہمارے چھوٹے خان ہیں، ایم پی سے ماشاءاللہ بہت محبت رکھتے ہیں، اور بہت سارے بھائی، بہت ساری بہنیں، آپ میری ماں بہنیں بھی مجھے دیکھتی ہیں، بہت محبت رکھتی ہیں، میرے لیے دعا بھی کرتی ہیں، اللہ آپ کو سلامت رکھے، اللہ آپ سب کو ہمیشہ خوش رکھے۔ آئیے میں آپ کے سامنے کلام پیش کر رہا ہوں، حضور آپ کو دیکھنا چاہتا ہوں۔ کئی بار یہ کلام میں نے ویسے تو پڑھ دیا ہے، پڑھ کے اپلوڈ کر دیا ہے، لیکن بھائی کہتے ہیں نا کہ حضور آپ کو دیکھنا چاہتا ہوں، یہ کلام ہی کچھ ایسا کہ جتنی بار بھی پڑھو اتنی بار ایک الگ ہی سرور آتا ہے۔ ہاں میرے عزیزو، اپنے ماں باپ کی عزت کریں، کبھی کسی کا دل نہ دکھائیں، اپنا حسن و اخلاق اچھا کریں۔ میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ اپنا حسن و اخلاق اچھا کریں، 5 وقت کی نماز باجماعت ادا کریں۔ نماز میرے پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی آنکھوں کی ٹھنڈک ہے میرے عزیزو، تو میرے پیارے نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی آنکھوں کو ٹھنڈک پہنچائیں۔ ہاں آئیے انشاءاللہ میں آپ کے سامنے کلام پیش کرتا ہوں، آپ کو کلام بہت پسند آئے گا، اپنی حیثیت کے حساب سے غریبوں کی، مسکینوں کی، یتیموں کی مدد کرتے رہیں میرے عزیز۔ مفتی سلمان اظہری صاحب کے لیے، مولانا قمر غنی عثمانی کے لیے دعا کرتے ہیں، روز کہتے ہیں اس بات کو میرے عزیز، آپ سے روز کہہ رہے ہیں۔ پہلے آپ کلام سن لیجیے، انشاءاللہ آپ کا ایمان تازہ ہو جائے گا۔ آئیے کلام شروع کرتے ہیں۔ حضور آپ کو دیکھنا چاہتا ہوں، حضور آپ کو دیکھنا چاہتا ہوں، حضور آپ کو دیکھنا چاہتا ہوں، یہی میری حسرت، حضور آپ کو دیکھنا چاہتا ہوں، حضور آپ کو دیکھنا چاہتا ہوں، کھلا دیجئے میری چاہت کا گلچا، کھلا دیجئے میری چاہت کا گلچا، حضور آپ کو دیکھنا چاہتا ہوں، حضور آپ کو دیکھنا چاہتا ہوں، حضور آپ کو دیکھنا چاہتا ہوں، کہیں روتے روتے نہ بہہ جائے آنکھیں، کہیں رک نہ جائے یہ بے چین سانسیں، کہیں رک نہ جائے یہ بے چین سانسیں، تو اٹھا دیجئے اپنے چہرے سے پردہ، اٹھا دیجئے اپنے چہرے سے پردہ، کیوں؟ حضور آپ کو دیکھنا چاہتا ہوں، حضور آپ کو دیکھنا چاہتا ہوں، اور سرے حشر تشریف لاؤ
نکلنے سے پہلے میں اپنا جنازہ حضور آپ کو دیکھنا چاہتا ہوں، حضور آپ کو دیکھنا چاہتا ہوں۔ اور مدینے میں تشریف لائے صحابی، کہاں بس یہی ایک تمنا ہے میری، کہاں بس یہی ایک تمنا ہے میری، میں نابینا ہوں مجھ کو کر دیجئے بینا، میں نابینا ہوں مجھ کو کر دیجئے بینا، حضور آپ کو دیکھنا چاہتا ہوں، حضور آپ کو دیکھنا چاہتا ہوں۔ یہی اعلی حضرت کے دل کا تھا نعرہ، یہی ہم غلاموں کی بھی ہے تمنا، یہی ہم غلاموں کی بھی ہے تمنا، یہی ہم غلاموں کی بھی ہے تمنا، حضور آپ کو اٹھا دیجئے پردہ، دکھا دیجئے چہرہ، اٹھا دیجئے پردہ، دکھا دیجئے چہرہ، کیوں؟ حضور آپ کو دیکھنا چاہتا ہوں، حضور آپ کو دیکھنا چاہتا ہوں۔ نگاہوں کو کاسا بنائے ہوئے ہوں، وضو آنسوؤں سے کرائے ہوئے ہوں، وضو آنسوؤں سے کرائے ہوئے ہوں، عطا کیجئے اپنے جلووں کا صدقہ، عطا کیجئے اپنے جلووں کا صدقہ، حضور آپ کو دیکھنا چاہتا ہوں، حضور آپ کو دیکھنا چاہتا ہوں۔ اب آخر میں مقطع سنیں۔ پریشان اسی بات سے آج کل ہوں، میں جاوید آسی بڑا بے عمل ہوں، میں جاوید آسی بڑا بے عمل ہوں، بدلنے کی خاطر میں اپنا نصیبہ، بدلنے کی خاطر میں اپنا نصیبہ، حضور آپ کو دیکھنا چاہتا ہوں، حضور آپ کو دیکھنا چاہتا ہوں،
حضور آپ کو دیکھنا چاہتا ہوں۔ تو میرے عزیزو، آج بڑی محنت لگی ہے اس کلام کو پڑھنے میں، آواز تھوڑی متاثر ہے، کوئی بات نہیں ہے۔ اللہ آپ کو سلامت رکھے کہ آپ آخر تک بنے رہے، اللہ آپ کی نیک جائز تمناؤں کو پورا کرے، اللہ آپ کو ہمیشہ خوش رکھے۔ ہاں میرے عزیزو، اللہ آپ کو شاد و آباد رکھے، اللہ آپ کی نیک جائز تمناؤں کو پورا کر دے، مولا آپ کو اللہ ہر آنے والی پریشانی سے محفوظ کر دے۔ آپ جتنے لوگ آخر تک رکے رہے ہیں، بنے رہے ہیں، اس کلام کو پورا سنا ہے، بالخصوص مفتی سلمان اظہری صاحب کے لیے آپ دل کی گہرائی سے ہر نماز میں ان کے لیے دعا کریں۔ میں دعا کرتا ہوں، اللہ تو پہلے رمضان سے پہلے مفتی صاحب کو اپنے گھر پہنچا دے، مولا اپنے گھر پہنچا دے۔ انشاءاللہ ملتا ہوں کل صبح 10 بجے، اپنا خیال رکھیے گا۔